अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम इरम मुमताज़ है। आई एम एन एजुकेशनिस्ट एंड ए रिमीडियल थेरेपिस्ट। मेरा 30 साल तजर्बा है मॉन्टेसरी से लेके मेडिकल के स्टूडेंट्स, मास्टर लेवल स्टूडेंट्स को मैं पढ़ाती हूँ। आई एम मास्टर ट्रेनर एज़ वेल। और आइडियाज़ इंस्टीट्यूट ऑफ डिस्लेक्सिया एजुकेशन एंड एटीट्यूडल स्टडीज़, जो कि नॉर्थ का पहला और वाहिद अदारा है जो डिस्लेक्सिक बच्चों से डील करता है। आइडियाज़ एक मेन स्ट्रीम इंक्लूसिव स्कूल भी है। ये एक ऐसा अदारा भी है जहाँ पे डिस्लेक्सिक, बॉर्डर लाइन ऑटिस्टिक, स्लो लर्नर्स और जो बच्चे किसी भी वजह से पढ़ाई में पीछे रह जाते हैं, उनको आम स्कूलों में एडमिशन नहीं मिलता, उनका एक प्रॉपर स्कूल है, टीचर्स ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट है और रिमीडियल सेंटर है। उसके साथ साथ एक वोकेशनल सेंटर भी है जहाँ पे बच्चों को हम स्किल सिखाते हैं। डिस्लेक्सिया जी एक ग्रीक वर्ड है। डिस का मतलब प्रॉब्लम, लेक्सिया मीन्स वर्ड्स। एक्चुअल मीनिंग तो ये है कि प्रॉब्लम विद वर्ड्स। सो बेसिकली इन बच्चों को रीडिंग, राइटिंग, स्पेलिंग, कॉम्प्रिहेंशन का मसला होता है। अच्छा, डिस्लेक्सिया एक अम्ब्रेला टर्म है। इसके नीचे असेसमेंट के बाद हमें पता चलता है कि क्या बच्चा, अगर मैथ्स में उसको इशू है तो वो डिसकैलकुलिक बच्चा होगा, राइटिंग में इशू है तो वो डिसग्राफिया होगा, अगर फाइन एंड ग्रॉस मोटर स्किल्स का इशू है तो वो डिस्प्रैक्सिक हो जाते हैं। बहुत हाइपर बच्चे हैं या इंट्रोवर्ट हैं या एक्सट्रोवर्ट, दो एक्सट्रीम वाले बच्चे तो उनको ADHD कहते हैं। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली आगाही ना होने की वजह से हमें सिर्फ 2 तरह के बच्चों के बारे में पता है। एक जो रेगुलर स्कूल्स में जाते हैं और एक जो स्पेशल स्कूल्स में जाते हैं। डिस्लेक्सिक बच्चे वो बच्चे होते हैं जो रेगुलर और स्पेशल स्कूल के बीच वाला जो दरमियान का जो एरिया है, वो ग्रे एरिया, उसमें आते हैं। अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल स्टैटिस्टिक्स 15 से 20% ये बच्चे हर क्लास में मौजूद होते हैं। सो ऑलरेडी ये बच्चे मौजूद हैं। अगर हम जो 60 मिलियन पाकिस्तानी बच्चों के ऊपर ये इंटरनेशनल स्टैटिस्टिक्स अप्लाई करें तो 12 मिलियन बच्चे ऐसे हैं जो डिस्लेक्सिक हैं। ये ना कोई बीमारी है, ना कोई अबनॉर्मेलिटी है, ये बाय बर्थ होता है बच्चा डिस्लेक्सिक। एक मौरूसी प्रॉब्लम है, ना बीमारी में आएगा, सिर्फ अल्लाह ने ऐसे बच्चों के दिमाग मुख्तलिफ बनाए होते हैं। अगर आप देखें पूरी दुनिया के मशहूर डिस्लेक्सिक, आइंस्टाइन, लियोनार्डो डा विंची, स्टीव जॉब और एगाथा क्रिस्टी, और अमेरिका के 80% जो प्रेसिडेंट हैं वो डिस्लेक्सिक हैं। सो डिस्लेक्सिया इज़ अ गिफ्ट। डिस्लेक्सिक बच्चे आर गिफ्टेड। दोनों माँ बाप में से किसी एक में या तो वो खुद होंगे या उनकी फैमिली में ऑलरेडी कोई होंगे। सो इट इज़ हेरिडिटरी एंड डिस्लेक्सिया इज़ देयर फॉर लाइफ। और एक और होता है कि अगर कोई ट्रॉमा से अगर बच्चा गुजरा है, अगर बाय बर्थ वो डिस्लेक्सिक नहीं था लेकिन कोई ट्रॉमा हुआ, कोई एक्सीडेंट हुआ और दिमाग का वो लैंग्वेज वाला हिस्सा कोई भी अफेक्ट हो गया, तो वो भी बच्चा डिस्लेक्सिक जो हो जाता है उसको एक्वायर्ड डिस्लेक्सिया कहते हैं। यानी कि पैदाइश पे वो बिल्कुल रेगुलर नॉन डिस्लेक्सिक था, लेकिन ट्रॉमा या एक्सीडेंट की वजह से वो डिस्लेक्सिक सिम्टम्स उसमें बच्चे में आ गए। डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स के बारे में तो किसी को आगाही नहीं है सिवाय डॉक्टर्स कि एक बच्चा जो दुनिया में आता है सो पैदाइश से लेके बड़े होने तक वो उसकी नशो नमा, उस क्या डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स होते हैं कि जब बच्चा पैदा होगा तो वो कब बैठेगा, कब वो सर अपना होल्ड करना शुरू करेगा, कब पहला लफ्ज़ बोलेगा, कब चलेगा, ये डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स होते हैं। ठीक है, इसके बारे में आगाही बहुत ज़रूरी होता है। यूजुअली माओं में अल्लाह ने ऐसा एक पुलिस एक रख दी होती है, एक ट्रिगर, को उनको पता चल जाता है कि ये बच्चा ज़रा मुख्तलिफ है। तो सबसे पहले तो हम ये रूल आउट करते हैं कि बच्चे की आईसाइट ठीक है, हेयरिंग उसकी ठीक है, फिर उसके माइलस्टोन जो डायरेक्शन का मसला है, राइट लेफ़्ट का नहीं पता, बाहर जाता है, उसकी फाइन एंड ग्रॉस मोटर स्किल्स है, कैचिंग में या पेंसिल होल्ड जो है वो उसकी पुअर है, वीक है। सो ये ऐसे माइलस्टोन है। अटेंशन सस्टेन नहीं कर सकता, जब बात करें तो आँख में आँख मिला के वो आपको रिस्पॉन्ड नहीं करता। मल्टीपल इंस्ट्रक्शंस हों, 1 से 2 चीज़ें कहें कि ऊपर जाओ मेरे कमरे में, लेफ़्ट साइड पे ये चीज़ पड़ी हुई है, तो वो बच्चा भूल जाता है, मेमोरी का इशू है। सो ये मोटे मोटे अलामात ऐसी हैं कि जब देखें तो आपको पता चल जाएगा, लेकिन जैसे ही आए आपने इंतज़ार नहीं करना।
ارلی انٹرونشن اس لیے ہم کہتے ہیں کہ وہ بچے کی لینگویج زبان اس کی بن رہی ہوتی ہے, وہ سیکھ رہا ہوتا ہے. تو جتنی جلدی آپ 2 سال کا بچہ اسکول جا رہا ہے 2 سال کا ہی آپ تھراپسٹ کے پاس اس کو لے جائیں. اور اسکول والوں کو انسسٹ کرنا چاہیے جیسے ہی آپ کو فیل ہو کہ تو اس کو رائمنگ نہیں آتی, اس کو الفابیٹ کی رائم نہیں آ رہی, اس کو ڈائریکشن کا مسئلہ ہے, یہ کیچنگ نہیں کر پا رہا, فائن موٹر اسکلز اس کے ویک ہے, آپ فوراً ریفر کریں کہ ریمیڈیل تھراپسٹ کے پاس یا ایجوکیشنل سائیکالوجسٹ کے پاس کہ لرننگ ڈیفیکلٹیز کی اس کی اسیسمنٹ کروا لیں. سو ایز ینگ ایز 2 آپ بچے کی اسیسمنٹ آپ کروا لیں. یا ڈینائل میں ہوتے ہیں والدین کہ نہیں میں بھی لیٹ بولا تھا, میں بھی لیٹ چلا تھا, بٹ لک ایٹ می. اور اکثر والد حضرات نے یہ کہا میں بیٹھے ہوئے کہ نہیں جی میں بھی ٹھیک تھا, میں بھی ایسا تھا. سو پھر میں ان کو بتاتی ہوں کہ جی یہ موروثی پرابلم ہوتا ہے کہ والدین میں سے ایک کسی میں ہوتا ہے تو پھر ہوتا ہے. تو پہلا سٹیپ یہی ہے کہ وہ لیبل جو ڈینائل میں پیرنٹس اسی لیے ہوتے ہیں, اور پھر یہ کہ وہ ڈر اور وہ خوف ہوتا ہے کہ اگر اسکول والوں کو پتہ چل گیا تو ان کو ایڈمیشن نہیں ملے گا. کوئی اسکول از ناٹ ویل ایکوپڈ, از ناٹ انکلوسیو ان دا ریئل سینس آف دا ورڈ. صرف یہ کہ پاکستان میں آگہی نہیں ہے, سو جو بچہ تھوڑا سا پیچھے رہ جائے گا کسی بھی مضمون میں تو ہم اس کو لیبل کرنا شروع کر دیتے ہیں نالائق ہے. اور یہی وہ بچے ہوتے ہیں ڈسلیکسک, پہلے گھر میں پیرنٹس ان کی ہاتھوں ان کی شامت آتی ہے, اسکول میں جا کے ٹیچرز شروع ہو پڑتی ہیں اور یہ نگلیکٹ ہوتے ہیں. تو ایک اور الارمنگ فگر ہے کہ زیادہ تر بچے جو جیلوں میں ہیں یہ وہی بچے ہیں جن کو پورا معاشرہ دھتکار دیتا ہے. سو ایجوکیشن سسٹم میں سب سے پہلے آگہی کہ پیپل سٹنگ ایٹ دا ہیلم آف افیئرز, منسٹری سے لے کے نیچے تک, پہلے تو ان کو جاننا کہ ڈسلیکسیا ہے کیا. اور پھر اسکول کے اونرز, ابھی لا پاس ہو گیا, بہت بڑا مائل سٹون تھا جو اچیو ہو گیا ہے. اب تو سارے تعلیمی اداروں کو انکلوسیو ہونا ہی ہونا ہے کہ سب سے پہلے تو ریسرچ, بیکاز ڈسلیکسیا ایک لینگویج بیسڈ پرابلم ہے. یہ انگلش کا ہی ظاہر ہے, ہمیں جو آ گئی انٹرنیشنل اسٹیٹسٹکس ہی ہم ریلائی کرتے ہیں ان کے اوپر. تو یہ زبان کا ایک اگر پرابلم ہے تو ریجنل زبانوں میں بھی ہو سکتا ہے, اور ہے. اردو میں جو بچے ہیں نقطوں کا اتنا زیادہ, ڈائریکشن کا اتنا مسئلہ ہوتا ہے, سو وہ اردو میں بھی ڈسلیکسک ہو سکتے ہیں. سو ریسرچ سب سے پہلے, ڈیولپنگ دا ریسورس مٹیریل کہ اب ملٹی سینسری چیزیں جو ملٹی ڈسپلنری ٹیم ہوتی ہے کہ جیسے ہر بیماری کے لیے ڈفرینٹ ڈاکٹر ہوتا ہے, اس طرح ہی تعلیمی پرابلمس کے لیے ملٹی ڈسپلنری ٹیم آف پروفیشنلز ہوتی ہے. دین کلینکل سائیکالوجسٹ, کاؤنسلرز, اسپیچ تھراپسٹ, دین آکیوپیشنل تھراپسٹ, یہ سب لوگ ایک چھت کے نیچے یا ہر اسکول کے پینل کے اوپر ہونا بہت ضروری ہے. والدین کا رول بہت ضروری ہے کہ یہ صرف نہیں کہ آپ نے اسکول میں داخل کر دیا اور آپ کا کام ختم ہو گیا. والدین, اسکول اور یہ ملٹی ڈسپلنری ٹیم جب تک ان تینوں گروپ مل کے کام نہیں کریں گے تو ڈسلیکسک بچوں کو, اور اس کے علاوہ اتنے بچے جو موجود ہوتے ہیں, بارڈر لائن آٹسٹک ہیں, سلو لرنرز ہیں جو پڑھ سکتے ہیں اور کارآمد شہری ہم انہیں بنا سکتے ہیں. تو اور ٹیچر ٹریننگ, ایک بچے کے ساتھ والدین کے بعد جو سب سے کلوز بچہ ہوتا ہے وہ اپنی ٹیچرز. جب ٹیچرز کو ہی آگہی نہیں ہے, ان کو ہی نہیں پتا, لیکن اسپیشلائز ڈگری جیسے ہم نے سجیسٹ بھی کیا ہے بی ایڈ ایم ایڈ میں لازمی ہونا چاہیے کہ یہ پریکٹیکل کمپوننٹ آف ریمیڈیل تھراپی کا. اور دنیا میں ریسرچ ہو رہی ہے تو ہم وہ اڈاپٹ, آلریڈی سکسیزفل ماڈل جو دنیا میں موجود ہیں انہی کو کلچرلی وائبل کر کے ہم پاکستان میں اس کو اڈاپٹ کریں.